जवान कहते हैं बड़ा गुनहगार था, ईरान का रहने वाला। होता है जवान दोस्तियों के चक्कर में, तो ऐसा ही जवान था, दोस्तों में, प्राइवेसीज में और इन चीज़ों में पड़ा। जब वालिदैन ने ज़्यादा पूछना शुरू किया तो इसको पता था अब घर में तो ये मैं काम नहीं कर सकता, नशे का आदी हो चुका था, तो इसने माँ बाप को छोड़ा। कहता मैं इतना बदअखलाक था, जब गुस्सा आता था तो कभी कभी माँ को भी मारता था, बाप को भी। जब नफ्स की हुक्मरानी हो जाए ना बंदे पर तो जालिम भी बन जाता है। कहता अलग मैंने फ्लैट लिया, एक गाड़ी थी, मैं उससे मुसाफिर और पैसेंजर्स उठाता था ईरान में। जो दिन में कमाई होती थी, रात को नशा, गुनाह, फहाशी। कहते हैं मुहर्रम का महीना शुरू हुआ, अय्याम मुहर्रम आए, 6 दिन गुजर गए, मेरे दोस्त नहीं आए। मैंने फ़ोन किया क्यों नहीं आए, उन्होंने कहा कि मुसीबत के दिन हैं, अय्याम अज़ा हैं, हम गुनहगार हैं, लेकिन कम से कम 10 दिनों में हम एहतराम करते हैं। तो कहता मैं गुस्से से दोस्तों को आने की ज़रूरत नहीं है, मैंने गाड़ी निकाली और रास्ते को जा रहा था, मुसाफिर उठाते उठाते रात बहुत लेट हो गई थी। उस रास्ते पे एक मैंने लड़की को खड़ा हुआ देखा, उसे मैंने गाड़ी में बिठाया, कहाँ जाना है, का सीधा जाना है। आगे चलता गया। अचानक नफ्स ने गलबा किया, गुनाह नहीं किया था इतने दिनों से। जहन में ख्याल आया अकेली खातून गाड़ी में है, नीयत गुनाह की। गाड़ी को मैंने मोड़ा, ये जवान बच्ची मुहज्जब कहने लगी कहाँ जा रहे हो, मुझे तो सामने जाना है। मैंने वही गुनाह वाले जुमले बोले, उसे दावत गुनाह दी। का बच्ची रोने लगी, तो कैसी बातें कर रहा है। इसने कहा मैंने तो इरादा बना दिया है। कहता मुझे वास्ते देने लगी। तो अकेली खातून क्या करे, स्पीड से मैं गाड़ी चला रहा हूँ, दरवाजे लॉक हैं। कहता मुझे वास्ते देने लगी। ज़ाहिर है ईरान तो मतलब दोनों शिया है ना। कहने लगी तुझे हुसैन का वास, तुझे मौला अली का वास, तुझे इमाम ज़माना का वास था, ईरानी हज़रत अब्बास का बड़ा एहतराम करते हैं, तुझे अबुल फजल का वास था। कहता मैंने कुछ भी नहीं सुना। मैंने कहा ये छोड़ दो अकीदे की बातें, फलां का वास्ता, फलां का वास्ता, किसने देखा है। कहते आखिर में उसने एक जुमला कहा जिससे मेरा वजूद कांप गया। कहा तुझे नहीं पता मैं कौन हूँ। कहा मैं समझा बोलेगी फलां पुलिस वाले की बेटी हूँ, फलां अफसर की बेटी हूँ, ये हो वो हूँ। मैंने कहा कौन हो। कहा मैं सैयदजादी हूँ, तुझे वास्ता मेरी दादी ज़ारा का। मेरा अदब नहीं करता, मेरी दादी का अदब कर। कहते पता नहीं ऐसा क्या हुआ। मैंने गाड़ी रोक ली। मैंने कहा कहाँ जाना है। कहा मजलिस पे जा रही थी, इमाम बारगाह पे उतार दो। कहता मैंने जाके उतारा, पूरे रास्ते में खामोश रहा, समझ नहीं आ रही थी। एक खौफ सा मेरे वजूद पे तारी हो चुका था। कहता ये खातून गाड़ी से उतरी और जब जाने लगी तो मुझे कहने लगी कि अय जवां, मैं मजलिस में जा रही हूँ, तेरे लिए दुआ करूंगी, तू गुनाह करने पे आता, तुझे कौन रोकता। मैं अपनी दादी जहरा से तेरी सिफारिश करूंगी। मैंने सारे वास्ते दिए, तू रुका नहीं, लेकिन जब तुमने मेरी दादी का नाम सुना तो रुक गया। अहले बैत फरमाते हम बड़ा एहतराम करते हैं उस बंदे का जो हमारी दादी का एहतराम करे। ये जवान कहता है मेरे वजूद में गोया एक इनकलाब से, एक अजीब सी सिचुएशन थी, बस दिल कर रहा था मैं रोऊं। कहता जहां मैंने इसको उतारा था वो मेरा मोहल्ला था, मेरे माँ बाप का घर था। कई अरसे से मैं आया नहीं उनको देखने के लिए। मैंने कहा इस बहाने से जाऊं, माँ बाप से मिल के आऊं। कहता अब जैसे मैंने एक अच्छाई की तो अचानक जहन में ख्याल आया, अब पावरफुल हुआ, मेरा रूह पावरफुल हुआ, नफ्स कमजोर हो गया। मैंने नफ्स को मारा, उसके गले को घोंटा और मैंने अपने रूह की आवाज को सुना था। अब अचानक मेरा रूह पावरफुल हुआ, मैं घर की तरफ गया, घर का दरवाजा खोला, अंदर गया, घर में कोई नहीं था। कहता मैंने टीवी खोला, इत्तफाक से टीवी पर एक ईरानी जाकिर करबला के मसाइब पढ़ रहा था। कहता मैं सुन भी रहा था, रो भी रहा था, और अचानक जब मैंने चैनल बदला तो जन्नतुल बकी दिखाया जा रहा था, सैयदा की टूटी हुई कब्र दिखाई जा रही थी, और जाकिर बता रहा था कि नबी की बेटी इतनी मजलूम है कि उसकी कब्र का कोई निशान भी नहीं है। हमारे घरों पर भी छतों का साया है, लेकिन नबी की औलाद की कब्रों पर कोई साया नहीं है। उसने सारे मसाइब पढ़ना शुरू किए, इतने दर्द भरे मसाइब। कहता मेरा दिल फटने लगा जब मैंने सुना इतनी बेहतरामी नबी की बेटी की। तो कहने लगा सैयदा मैं इतना बड़ा गुनहगार हूँ, लेकिन मैंने आपकी बेटी का एहतराम किया। ऐसे थे जिन्होंने नबी की बेटी का एहतराम नहीं किया। कहता अब जब रोने लगा तो मुझे अपने गुनाह, अपनी खताएं, अपनी बदकारियां सब याद आने लगी। जितनी मेरी अंदर की किसाफतें थी गोया किसी ने सामने लाकर खड़ी कर दी थी। अब मैं रो भी रहा था, अल्लाह से माफिया भी मांग रहा था। इतने में मेरी माँ घर आई, जिस माँ को मारता था। इतने सालों के बाद जब माँ ने मुझे देखा, कहता जैसे मुझे देखा तो देख मैं रो रहा था। कहते जैसे मुझे देखा तो बड़े प्यार से मेरे माथे का बोसा दिया और कहने लगी रजा तू वो नहीं जो यहाँ से गया था, मुझे बदला बदला लग रहा है। मैंने रोकर कहा कि अम्मा मुझे सैयदा ने बदल दिया। कहते माफ़ी मांगने लगा, हाथों का बोसा लिया, माँ के कदमों पे गिरा कि अम्मा मुझे माफ़ करना, मैं बहुत बुरा था। जब मैं ज़्यादा रोने लगा तो माँ ने कहा बेटा यहाँ नहीं रो,
امام بارگاہ میں مجلس ہو رہی ہے، معصوم کا فرمان ہے کوئی بھی دنیا کی مصیبت آئے نا ایسے نہ رویا کرو، بیوی چھوڑ کے جاتی ہے، بچے بدتمیزی کرتے ہیں، رزق میں پریشانیاں آتی ہیں، بندے کا دل کرتا ہے روم، کہتے ایسے اپنے آنسوؤں کو ضائع نہ کیا کرو، ذکر حسین کو یاد کیا کرو، مصیبت اہل بیت کو یاد کیا کرو، ان آنسوؤں کی قیمت بڑی ہے، ان کو ایسے ضائع نہ کیا کرو، غم حسین میں، مناجات خدا میں، توبہ میں بہایا کرو۔ تو ماں نے کہا حسین کی مجلس میں جاؤ، کہتا ہے اتنے سالوں کے بعد جب محلے میں گیا تو محلے داروں نے دیکھا رہے وہ جوان جو اتنا گمراہ تھا آج ذکر حسین میں رو رہا ہے، اس کی زندگی میں انقلاب بپا ہو گیا۔ کہا کہ جب سے گیا، اس کی ماں کہتی ہے یہ خادم بن گیا حسین کا، یہ عزاداروں کے برتن دھوتا، کبھی جوتیاں بناتا، کبھی وہاں پہ ان کے لیے چائے رکھتا، دن رات خدمت کر رہا ہے کہ پورے محلے نے گواہی دی کہ یہ اس سے سچا عزادار ہم نے دیکھا نہیں ہے۔ کہتے ہیں 1-2 مہینے گزرے، ایک قافلہ بنا کربلا جانے کے لیے، تو لہٰذا اس قافلے سالار جو تھا، مسجد کا ہیڈ بھی تھا، پریزیڈنٹ بھی تھا، اس نے اسے بلایا کہ رضا ادھر آ، ایک جوان کو ہمارے ساتھ چلنا تھا جو ہیلپر تھا لیکن وہ بیمار ہو گیا ہے، میں اتنے دنوں سے سوچ رہا تھا کسے لے کر جاؤں اس کی جگہ پر، اچانک ذہن میں خیال آیا تجھ جیسا نیک جوان ہے، اسے لے جاؤں حسین کی زیارت پہ۔ کہتا جیسے میں نے سنا میں رونے لگا، میں نے کہا مولا حسین کچھ دن نہیں ہوئے آپ کے قافلے میں آیا ہوں، اتنی جلدی آپ نے مجھے اپنی زیارت پہ بلا لیا۔ کہا مولا حسین کی زیارت کی، توبہ کی، واپس آیا، پھر ایک قافلہ حج کے لیے نکلا۔ کہا رضا قافلے والے اور محلے والے بول رہے ہیں جب تک یہ جوان چلے گا تو ہم چلیں گے، کیونکہ ہم نے اس سے اچھا خادم نہیں دیکھا، اس سے اچھا محبت کرنے والا نہیں دیکھا۔ کہ تب تو پاؤں سے زمین نکل گئی کہ سیدہ اپنے بیٹے کی زیارت بھی کروائی، اب اپنے جنت البقیع بھی مجھے بلا لیا۔ کہ اتنا بڑا شرف مجھے ملا، گویا زندگی بہار بن چکی تھی۔ جب سب کچھ کر کے واپس آیا، اس کے محلے کا ایک نیک متقی پرہیزگار تاجر تھا، بزنس مین تھا، وہ اس کے باپ سے ملا، کہنے لگا کہ میں اتنے دنوں سے دیکھ رہا ہوں ایک جوان میں اتنا انقلاب آ جائے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا، مطلب یہ ارادے کا اتنا مضبوط ہے، یہ اور بن چکا ہے، میں چاہتا ہوں کہ اپنی بیٹی کا رشتہ اس سے کرواؤں۔ اس نے کہا کہ میں اپنے بیٹے کی گارنٹی نہیں دیتا، تجھے پتا ہے 4 مہینے پہلے کیا تھا اب کیا ہے، بات کرنی اس سے جا کر خود کر۔ اس کے پاس ہے، کہنے لگا رضا اپنی بیٹی دینا چاہتا ہوں لیکن ایک وعدہ دو۔ کہ کون سا وعدہ؟ کہ وعدہ یہ دو کہ پھر حسین کو چھوڑو گے نہیں، یہ دروازہ چھوڑ کے جاؤ گے نہیں۔ کہنے قبلہ میں اپنی ہر نماز میں دعا کرتا ہوں اے خدا وہ دن میری زندگی کا آخری دن ہو جب میں حسین کے ہاتھ کو چھوڑ کے چلا جاؤں۔ کہتے کل رشتہ لے کر آ جانا۔ کہتے یہ جوان اپنے ماں باپ کے ساتھ رشتہ لے کر گیا۔ جب اس کے گھر میں داخل، ایران میں رسم ہے جس بچی کا رشتہ لینے جاتے ہیں وہ چائے لے کر آتی ہے، وہ بچی چائے لے کر آئی، جیسے اس جوان نے کپ اٹھایا اس بچی کی نگاہ اس کے چہرے پر پڑی، کہتے ہیں ہاتھ سے وہ ٹریل گرا اور چیخ مار کے بے ہوش ہو گئی۔ کمرے میں لے گئے، بڑی دیر کے بعد ہوش میں آئی، اور جیسے ہوش میں آئی زار و قطع رونے لگی، اور اس کی زباں پر بس ایک ہی نام تھا، یا فاطمہ الزہرا، یا فاطمہ الزہرا۔ ماں پریشان، بیٹی رو کیوں رہی ہو؟ ایسا کیا دیکھا؟ یہ جوان پریشان، اس کے ماں باپ پریشان، ایسا کیا ہوا؟ کہتی اماں اللہ کی قسم ہے کل رات میں نے خواب میں سیدہ فاطمہ کو دیکھا تھا، مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا، کل رات بی بی اسی جوان کا فوٹو مجھے دکھا رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ تو میری چاہنے والی ہے، جب اس کا رشتہ آئے اسے انکار نہ کرنا، اس نے میری بیٹی کا احترام کیا تھا۔ تبھی فرمایا جب تو 1 قدم اہل بیت کی طرف جاتا ہے وہ 10 قدم آگے بڑھاتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ قدم اٹھیں، زندگی میں ان کو راضی کرو جن کے راضی ہونے سے خدا راضی ہوتا ہے۔